बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, कल एक वाक़या होता है, एक मर्डर होता है एक इंस्पेक्टर का। इंस्पेक्टर जो हैं उनका नाम है जी सैफुल्ला न्याजी, और ये शेरा कोट एक एरिया है, उसमें इनकी रिहाइश पजीर थे कुछ अरसे से, और एक इन्होंने चुबारा या फ्लैट टाइप लिया हुआ था। और वहाँ ये सुबह 9 साढ़े 9 बजे मौजूद थे। तो एक लड़का, अदील नामी लड़का आया और उसने आके पिस्टल से फायर किया। फौरी खबर चली जी टीवी पे, और उसके बाद ज़ाहिर है वहाँ पहुँच गए, अफसरान भी पहुँच गए, और जिसमें एसएसपी ऑपरेशन, डीएजी ऑपरेशंस, वो भी पहुँच गए। और उन्होंने ये कहा कि जी इन्होंने फ़र्ज़ निभाते हुए अपनी जान कुर्बान कर दी। और इसके बाद उन्होंने कहा जी कातिल भी पकड़ा गया। और ये सब कुछ सोशल मीडिया पे आप देख चुके हैं, कल से बहुत ज़्यादा वायरल है। मैंने इस पे वीडियो नहीं बनाई इसलिए कि मैं देखना ये चाह रहा था कि अब तक पुलिस क्या करती है। मेरे जो तजज़िये होते हैं नाज़रीन, उसमें यही होगा कि जी हम हक़ाइक़ की तरफ जाएं, ना कि हम सिर्फ स्टोरी सुन लें और उस पर हम थोड़ी बात कर लें कि जी कत्ल हो गया, फलां ने मार दिया, बात ख़त्म हो गई, गालियाँ दी गई थी। तो ये नहीं होना चाहिए। जो असल वजूहात इस कत्ल की क्या थी, पिस्टल कहाँ से आया लड़के के पास, क्या वाकई गालियाँ देते थे इनको वो इंस्पेक्टर साहब, इसकी वजह से उसने कत्ल किया। तो सारी चीज़ों पे हम बहस करेंगे। और साथ में फिर जो एफआईआर दर्ज होती है नाज़रीन, एफआईआर का बिल्कुल चेंज कर दिया गया। उसमें मौके पे उनके बेटे को दिखाया गया, फिर उनके दो गवाह भी मौके पे मौजूद थे, और उनके सामने ये उनको धमकियां देता, असला लहराता भाग गया। जबकि सोशल मीडिया पे आप देखें कि वो लड़का पकड़ा हुआ है, वो खुद बयान दे रहा है। डॉल्फिन वाले वहाँ पहुँच गए, कुछ और लोग भी मौजूद थे, और पिस्टल भी उन्होंने कब्जे में ले लिया। पिस्टल के बारे में ये कहा जा रहा है कि ये पिस्टल जो है ये सैफुल्ला न्याजी का है, सरकारी है या गैर सरकारी है इसके बारे में अभी तक कोई इतला नहीं है, लेकिन ये इस तरह की बात है। अच्छा नाज़रीन, इस कत्ल के पीछे आप देखें कि शदीद नफरत पाई जाती है उस लड़के की, सिर्फ गालियां देना नहीं है। जब भी मैंने देखा कि कोई ऐसा कत्ल होता है जिसमें कातिल सारी की सारी गोलियां फायर कर देता है और उसका मकसद ही उसे मारना होता है, जान से मारना होता है, तो उस वक्त वो सारी गोलियां फायर करता है। लड़का ट्रेंड नहीं था, उसने पिस्टल चलाना कहाँ से सीखा। जब ये पिस्टल उनके रूम में था, जो बताया जा रहा है कि ये सैफुल्ला न्याजी का पिस्टल था, तो उसके कमरे से ये पिस्टल उस लड़के के पास कैसे पहुंचा, उस लड़के को एक्सेस कैसे मिली यहाँ जाने की, तो इसके किसी के पास कोई जवाब नहीं है। ना ही किसी एंकर ने इस पर बात की, और ना ही पुलिस इस बात पे कोई तफ्तीश कर रही है। हो सकता है आगे जाके कुछ तफ्तीश हो जी। नाजरीन, गालियाँ देना यहाँ पुलिस में बहुत आम है जी। पुलिस मुलाजमीन जो हैं अपने मातातान को, जब अफसरान हैं वो अपने मातातान को गालियाँ देते हैं। इसी तरह जो थानेदार साहबान हैं उन्होंने जो ज़ाती मुलाजिम रखे होते हैं, गरीब होते हैं बेचारे, किसी ना किसी केस में फंसा होता है, या वैसे शौक में भी कुछ लड़के आते हैं जी हम थानेदार साहब के मुलाजिम हैं, और पूरी ज़िंदगी फिर उसी थानेदार के साथ अटैच होती है, गालियाँ भी कहते रहते हैं, सब कुछ बर्दाश्त करते हैं और कुछ नहीं करते। कहा यह जाता है कि जानवर, हर जानवर के बदलने का मौसम होता है। ये कहा जाता है कि उस मौसम में उस जानवर के करीब नहीं जाना चाहिए। कुत्ता है, बाकी हैं, शेर है, जिस किस्म के भी जानवर हैं, वो उस मौसम में कहा जाता है कि वो बड़े गुस्से में होते हैं या रोमांटिक होते हैं। लेकिन नाजरीन, जो इंसान है ना, ये माशरती हैवान है, और इसके बदलने का कोई मौसम नहीं। वो लड़का गालियां खाता रहा, पता नहीं कितने सालों से गालियां खा रहा था, 6 महीने, साल, लेकिन एकदम चेंज क्यों हो गया, एकदम उसे गुस्सा क्यों आ गया। एक लम्हे की गेम होती है, ये ज़्यादा से ज़्यादा 10 से 15 सेकंड में उसने 6 फायर कर दिए होंगे, और उसके बाद देखें कि वो पछता रहा होगा। लेकिन तस्वीर में जो मैंने उसे देखा है, उसके चेहरे पे इत्मीनान है। ये तस्वीर आपको नज़र आ रही है, उसके चेहरे पे इत्मीनान है, कोई परेशानी नहीं है। उसने जो भी किया वो उससे मुतमिन है। तो वो उससे नाज़रीन मुतमिन क्यों है, क्या वजूद ही ऐसी, क्या शदीद नफरत थी उस लड़के को, क्या सिर्फ गालियां देना था। ये भी कहा जा रहा है कि ये बतौर उनके साथी मुलाजिम भी काम कर रहा है, लेकिन एफआईआर में तो ये कहा जा रहा है कि जी नीचे इसकी वर्कशॉप है और गाड़ी खड़ी करने का कोई मसला था। कितनी जुर्रत होती है यार एक इंस्पेक्टर को
ایک جو ملازم ہے جو ورکشاپ پہ کام کرتا ہے یا اسی کی ورکشاپ ہے، اس کی جرت ہے کہ وہ اس انسپیکٹر صاحب کو گاڑی نہ کھڑی کرنے دے؟ یعنی وجوہات بھی غلط بنائی گئی۔ ہمارے ملک میں جو قانون رائج ہے یہ 1861 کا جو پولیس ایکٹ ہے اس پہ رائج ہے، اور پھر 2002 میں کوئی تبدیلیاں کی گئیں، لیکن آج تک آپ یہ دیکھیں کہ وہی قانون نافذ ہے، اور آج کا تھانے دار بھی خود کو انگریز کے زمانے کا تھانے دار سمجھتا ہے، اس میں کوئی تبدیلی نہیں آئی۔ وہی فرونیت، وہی سٹائل جو ہمیں سکھائی گئی، ہمیں بھی یہی بتایا گیا۔ وہ میں نے پہلے بھی ایک دفعہ ڈسکس کیا کہ ٹریننگ کے دوران ہمارے استاد تھے ترین صاحب، انسپیکٹر تھے اس وقت، انہوں نے یہ کہا تھا کہ یہ آپ کے پاس 5 گریڈ نہیں گرنیڈ ہیں۔ ہم 5ویں اسکیل میں بھرتی ہوئے تھے بطور اسسٹنٹ سب انسپیکٹر، اب شاید 11واں اسکیل ہے، اس وقت 5واں اسکیل تھا، تو اب تو گرنیڈ جو 11 ہو گئے۔ انسپیکٹر جو تھا اس وقت نامے میں تھا، اب اس کے پاس 16 گرنیڈ ہو گئے، سب انسپیکٹر کے پاس 14 گرنیڈ ہو گئے۔ تو یہ گرنیڈ بڑے سخت ہیں، اور جن کے پاس 17 گرنیڈ ہیں اور ڈائریکٹ گرنیڈ لے کے آتے ہیں، کچھ تو جمع کرتے جاتے ہیں نا، اور جو اوپر سے آتے ہیں ہمارے، ان میں بھی فرونیت آپ دیکھیں، کسی سے ہاتھ ملا کے خوش نہیں ہوں گے، گاڑی سے اتریں گے، کسی کو دیکھنا پسند نہیں کرتے، سائلین بیٹھے ہوتے ہیں باہر، دل ہی دل میں گالیاں دے رہے ہوتے ہیں، اور غریب تو دل میں گالیاں دے سکتا ہے۔ تو یہ ساری باتیں آپ سے شیئر کرنے کا مقصد یہی تھا ناظرین، کہ انگریز کے بنائے ہوئے قانون کو آج تک چینج نہیں کیا جا سکا۔ اسی طرح یہ دیکھیں کہ ٹریننگ میں کبھی کسی کو نہیں بتایا جاتا کہ جی آپ نے پولائٹ بات کرنی ہے، آپ نے کرنا کیا ہے۔ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا کہ آپ اپنے لیے جو پسند کرتے ہو اپنے ملازمین کے لیے پسند کرو، ہمسایوں کے لیے پسند کرو، ہمسایوں کا خیال رکھو۔ کتنے لوگ ہیں جو ہمسایوں کا خیال کرتے ہیں، کتنے لوگ ہیں جو ملازمین کا خیال کرتے ہیں۔ آپ نے اکثر دیکھا ہے ہوٹلز میں، جو 5 اسٹار ہوٹل یا کسی بھی کھانے پینے کے ریسٹورینٹ میں آپ چلے جائیں تو لوگ کھانا کھا رہے ہوتے ہیں، اور ایک بچی یا ایک بچہ علیحدہ کرسی پہ بیٹھا ہوتا ہے اور اسے کھانا نہیں دے رہے ہوتے، یا وہ چھوٹے بچے کو لے کے اسے سیر کرا رہا ہوتا ہے، جو یہ امیروں کے بچے ہوتے ہیں یا بڑے لوگوں کے بچے ہوتے ہیں۔ ہونا تو یہی چاہیے آپ اس کو بھی ساتھ بٹھا دیں، اس کو ساتھ کھانا کھلائیں۔ میں نے ایک دفعہ دیکھا کہ ایک گاڑی جو بڑی گاڑی ہوتی ہے جی، ریوو ڈالا، وہ جا رہا ہے، اور پیچھے 2-3 بچے چھوٹے چھوٹے معصوم سردی میں بیٹھے ہوئے ہیں، اور انہوں نے چادریں لی ہوئی ہیں، اور صاحب لوگ جو ہیں آگے گاڑی میں بیٹھے ہوئے ہیں۔ ملازموں کا خیال تو ہم نہیں کرتے۔ اگر یہ ملازم تھا تو پھر بھی زیادتی ہے، اگر ملازم نہیں تھا پھر بھی زیادتی ہے، نہیں ہونا چاہیے۔ مختلف لوگ اس پہ مختلف باتیں کر رہے ہیں اس قتل پہ ناظرین۔ کچھ لوگ خوشیاں منا رہے ہیں اور کہہ رہے ہیں جی پولیس والا مر گیا، کچھ یہ کہہ رہے ہیں کہ جی ٹھیک ہوا جو ہوا ٹھیک ہوا۔ یہ نفرت جو ہے، موروثی نفرت، وہ اب آ گئی ہے ناظرین۔ پہلے پولیس والوں کی کچھ عزت ہوتی تھی، پہلے وہ عزت ختم ہوئی، اور اس کے بعد پھر جو ڈر خوف تھا وہ بھی ختم ہو گیا۔ میں نے کل ایک ولاگ کیا تھا جس میں ایک ASP صاحبہ ہیں، ڈاکٹر صاحبہ ہیں، انہوں نے ایک کانسٹیبل کو حوالات میں دے دیا، اور اس کانسٹیبل نے مجھے کال کر کے کہا کہ سر میرا دل چاہتا ہے میں خودکشی کر لوں، میرا دل چاہتا ہے میں خودکشی کر لوں، میری عزت نفس مجروح ہوئی ہے۔ تو اگر وہ کانسٹیبل اس بات کی ٹھان لیتا کہ وہ اس کو تھپڑ مار دیتا ASP کو، یا پاس پڑی ہوئی گن اٹھا کے اسے مار دیتا، پھر کیا ہوتا؟ پھر اسی طرح کی خبر بننی تھی۔ اس بات کا آپ کو خیال کرنا چاہیے۔ میں ایک ولاگ بھی اس پہ کر چکا ہوں، ایک DIG ملک اشرف تھے، انہیں ان کے ڈرائیور نے مارا، اور اسی طرح مارا، 6 کی 6 گولیاں ان کے سینے میں اتاری تھی، پیچھے گاڑی میں بیٹھے ہوئے تھے، ایک بھی گولی اس نے نہیں چھوڑی ریوالور کی۔ نفرت تھی، وہ شدید نفرت جس پہ اس نے فائر کیا، اور وہی نفرت مجھے اس لڑکے کی آنکھوں میں نظر آئی، اور وہی نفرت جو ہے ناظرین یہ اس کی تمام گولیاں چلانے میں مجھے نظر آئی۔ یہ ہمارے جو افسران ہیں اس پہ ان کو پراپر انکوائری کرانی چاہیے، اور بعد میں اس کو ایک بنا کے اپنے تمام جو ان کے IG صاحب کے ماتحت ہیں، یا باقی پنجاب کے یا پورے پاکستان کے پولیس ملازمین ہیں، ان کو بھیجنا چاہیے کہ اس ٹائپ کی کوئی حرکت نہ کریں۔ لیکن مجھے نہیں لگتا کہ اس طرح کچھ ہوگا۔ مٹی پاؤ، مر گیا، وہ قتل ہو گیا، شہید ہو گیا، ایک علیحدہ بحث ہے جی۔ کون سے فرض وہ نبھاتے ہوئے شہید ہوئے؟ گالیاں دیتے ہوئے شہید ہوئے جی۔ لوگ تو یہ کہتے ہیں نا جی، ہم کون ہوتے ہیں اس کا وہ موازنہ کرنے والے؟ اور مجھے پھر یاد بھی آ گیا، ایک اینکر ہیں جی، انہوں نے ابھی ایک ولاگ کیا ہے، اس میں کہا کہ جی ایک دفعہ انہوں نے جو یہ سیف اللہ نیازی ہیں، غریب آدمی، رکشہ ڈرائیور کو نانسی میں ٹھوک دیا تھا، رکشہ ڈرائیور کو۔ کیا وہ ساری بد دعائیں نہیں ملتی؟ میں نے اکثر پولیس ملازمین کو
बुरी तरह ज़लील व ख़्वार होते देखा है, शक्लें उनकी बिगड़ते देखी हैं। उसकी शायद वजह यही है कि वो लोग किसी का ख्याल नहीं करते, बद्दुआएं लेते हैं। अगर आप बद्दुआएं लेते हैं, साथ में कोई दुआ भी ले लें तो फिर भी चलता है काम। पूरे दिन में कोई एक अच्छा काम करके देख लें, पूरे दिन में किसी एक बंदे की मदद करके देख लें, आपको सुकून मिलेगा। वही शायद आपकी आखिरत आपको बचाएगा। आप और दूसरा देखें, टेलीफोन कोई नहीं सुनेगा जी, एसएचओ साहब तो सुनते नहीं हैं आप फोन। मुझे याद है, मैं आज भी करता हूँ, खुदा गवाह है कि जो किसी अब मुझे रात को 2 बजे भी मिस्ड कॉल आई है तो मैं रिंग बैक करता हूँ कि शायद कोई प्रॉब्लम में है, शायद कोई मेरी वजह से किसी को हेल्प हो जाए। उस वक्त भी जब मैं मुलाजमत में था और आज भी कोई शख्स मुझे मिस कॉल करके देखे, मैं रिंग बैक करूँगा कि उसकी मदद हो जाए। और आखिर में मैं फिर वही अपने अरबाब इख्तियार या इंस्पेक्टर जनरल ऑफ पुलिस को कहूँगा, एडिशनल आईजी ट्रेनिंग को कहूँगा कि कोई ऐसा इनकी ट्रेनिंग में शामिल कर दें। कम से कम ये चीज़ें तो छोड़ दें, गालियाँ देना, बदतमीज़ी करना। आप अच्छे लहजे में भी बात कर सकते हैं, आप आराम से भी बात कर सकते हैं। और नाजरीन, जैसे मैंने पहले अर्ज़ किया कि पहले पुलिस वालों की कहीं थोड़ी बहुत इज़्ज़त होती है, हमारे जनूबी पंजाब में फिर भी है, लेकिन वो भी ख़त्म हो रही है। यानी पहले डर खौफ होता था, वो तो वैसे ख़त्म हो गया। अब इन पिछले 2 सालों में जो पुलिस ने जो कुछ किया है, जिस तरह रेड किए हैं, माओ बहनों की बेइज्जती की है, दुपट्टे पे हाथ डाला है, घरों में घुस गए हैं, लूट मार की है, ये उसका नतीजा है कि आज अवाम के दिल में इतनी नफरत है कि जब भी किसी पुलिस वाले इनके हथे पे चढ़ गया तो उसको ये माफ़ नहीं करेंगे। और मैं आपको सही बता रहा हूँ। और इस नफरत को ख़त्म करने का एक ही तरीका है कि पुलिस जो है उसकी ट्रेनिंग में ही शामिल किया जाए। जब आप इतने कोर्सेज पढ़ाते हैं, 3-3 घंटे डेली आप परेड कराते हैं, तो उसकी बजाय ये सिखाएं उनको कि आप किस तरह बात करें, तो मेरे ख्याल बहुत कुछ बेहतर हो सकता है। और इस वाक़ये की भी इंक्वायरी बहुत ज़रूरी है। बहुत बहुत शुक्रिया।